बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी बहनें डॉक्टर उज़्मा और नौरीन नियाज़ी को अंदर मुलाकात के लिए नहीं जाने दिया। आम तौर पे आपको पता है कि पिछले 3.5 महीने से मुझे तो बिल्कुल इजाज़त नहीं मिली है, लेकिन इमरान खान की वो एक वाहिद मुलाकात होती है। पहले इन्होंने हमारी फैमिली, मेरे कज़न्स भी आते थे, 6 लोगों की इजाज़त थी, इन्होंने उसको कम करके 3 पे ले आए, हम तीनों बहनों पे, फिर वो भी ख़त्म करके 2 बहनों पे ले आए, और आज उन्होंने इमरान खान की मुकम्मल तौर पे फैमिली के साथ मुलाकातें बंद कर दी हैं। यही हम बड़ी देर से कह रहे हैं कि सारे इंसानी हकूक पाकिस्तान के और इंटरनेशनल उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, जजेस के ऑर्डर्स की खिलाफ वर्जी हो रही है। आज इमरान खान की मुलाकात हुई है इमरान खान और बुशरा बीबी की, बुशरा बीबी की बेटी के साथ और बुशरा बीबी की भाभी के साथ हुई है, और एक हमारे लॉयर जो अंदर गए थे। अब इनके थ्रू जो पैगाम आया है वो मैं आपको दे देती हूँ। पहला पैगाम इमरान खान का ये है कि 3 जजेस लाए गए, एक काजी फाइज ईसा, एक अमीनुद्दीन और एक डोगर। इनको खास अपॉइंटमेंट दी गई है ताकि इमरान खान को क्रश करें। इन्होंने इन जजेस के हाथों सबसे पहले पार्टी ख़त्म की, इनकी पार्टी के सिंबल लिया, इनकी पार्टी को बिल्कुल क्रश करने की कोशिश की। फिर दूसरे जो जज हैं, इन जजेस के हाथों इन्होंने जो सीटें हैं, रिजर्व सीट्स, ये इनसे छीन ली। फिर इन्होंने, यही जजेस हैं जिन्होंने ये कहा था कि जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स हो रही हैं ये जायज़ हैं। और फिर जो जज डोगर आए, इनको खास लाया गया, पहले एक्टिंग जज बनाया गया, फिर इनको मुस्तकिल कर दिया गया। उनको इनाम इस चीज़ का मिला है कि उन्होंने कामयाबी से 3.5 महीने इमरान खान का केस नहीं लगाया, जिसमें इमरान खान को अगर 3 मिनट में, हमारे लॉयर्स कहते हैं कि अगर वो केस सुन लें तो 3 मिनट में इमरान खान और बुशरा बीबी को बेल मिल सकती है। तो वो जज जो डोगर हैं, इन्होंने 3 महीने बड़ी कामयाबी से इमरान खान का केस लगने नहीं दिया। हम सारे MNAs, MPAs साथ जाते थे, इमरान खान के इलेक्टेड लोग साथ जाते थे सिर्फ तारीख लेने के लिए, और जज डोगर ने बड़ी कामयाबी से आंख मचोली खेली है और ये केस नहीं लगने दिया। और अब जब हम तारीख मांगते हैं वो तारीख ही नहीं दे रहे। तो इमरान खान ने कहा है कि मैं आपके खिलाफ जो बात कर रहा हूँ इसकी वजह से आप मेरे ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाएं। मैं आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, आप मेरे ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाएं, और मैं आपके सामने पेश हूँगा ताकि मैं अपनी बात कर सकूँ कि ये मैंने बात क्यों की है, और मैं कोर्ट में पेश होना चाहता हूँ। ये एक इमरान खान ने पैगाम भेजा है। दूसरा पैगाम उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक हालात जाएंगे, ये याद रखें कि जब आप उन्होंने इसको नाम दिया, उन्होंने कहा, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था तो मुझे एजेंसियों ने बताया कि ये सारे चोर हैं। आज वही लोग चोरों को लेकर हमारी एजेंसियां उनको ऊपर बैठा दिया पाकिस्तान के ऊपर, और इसको उन्होंने कहा डाकू डफर अलायंस। उन्होंने इसको नाम दिया डाकू डफर अलायंस, और उन्होंने कहा कि यही किस्म का अलायंस आप देख लें नाइजीरिया में है। नाइजीरिया का उन्होंने कहा ज़रूर इसका वो एग्जाम्पल देना, क्योंकि नाइजीरिया दुनिया का 5वां सबसे बड़ा तेल की प्रोडक्शन करता है और बहुत अमीर मुल्क होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे गुर्बत अरूज पे है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आपके पास वसाइल हों तो आप तरक्की कर जाते हैं। उसके लिए आपको ज़रूरत है एक
ایک ایماندار یا ایک جو آپ کی جو رولنگ ایلیٹ ہے وہ جب آپ کے سارے وسائل چوری کر لے گی تو ایک ملک جتنے مرضی وسائل ایک ملک پیدا کر لے آپ غربت کی لکیر سے اوپر نہیں لا سکتے اپنے لوگوں کو. تو یہ انہوں نے دوسرا پوائنٹ بتایا کہ اس وقت جو یہ الائنس بنا ہوا ہے یہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر رہا ہے اور کرتا جائے گا. اب لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ اپنی اس نظام کے لیے آپ کو قبول ہے کیونکہ آپ غربت کی لکیر کے مزید نیچے چلتے جا رہے ہیں, آپ کی اکانومی مزید کلیپس کر رہی ہے, آپ کی جو آپ کا 100 روپیہ تھا پہلے اب 75 روپے پہ آ گیا کیونکہ آپ کا تو پیٹرول بھی مہنگا کرتے جا رہے ہیں اور آپ کے اوپر ٹیکسز بھی لگا رہے ہیں. اب لوگوں کے اوپر ہے کہ آپ کو جو تحریک کا عمران نے اعلان کیا ہے وہ رول آف لا کے لیے, کیونکہ رول آف لا پاکستان میں اس وقت آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ سزائیں مل رہی ہیں لوگوں کو کہ جھوٹی گواہیوں کی جب ہمارے لائرز نے جا کر کوٹلہ کورٹ میں دکھا دیا ہے کہ جھوٹی گواہیاں جو 2 گواہ تھے جس کے اوپر سارا کیس بنا ہوا ہے وہ جھوٹے تھے, وہ پروو ہو گیا ہے. اس کے باوجود آج دیکھنے کو ہے کیونکہ انہوں نے ججمنٹ ریزرو کر لی ہے اور آج دیکھتے ہیں کہ یہ جج جو لاہور والا ہے یہ کس قسم کی سزا دیتا ہے یا ان کی جھوٹی گواہ جنہوں نے دی ہے ان کو 12 سال کی سزا دے, کیونکہ قانون کہتا ہے کہ اگر آپ جھوٹی گواہی دیں گے اس کی سزا 12 سال ہے. یا ان کو سزا دینی چاہیے اس کو جنہوں نے جھوٹی گواہیاں دی ہیں یا ان جھوٹی گواہیوں کے اوپر یہ بے گناہ لوگوں کو سزائیں دیتے ہیں. یہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اگر یہ اس قسم کا پاکستان کا رول آف لا ہے تو اگر سارے جیسے عمران خان نے پہلے کہا دروازے بند ہو گئے ہیں تو اس وقت اس لیے عمران خان نے کہا تھا ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں, ہمیں تحریک چلانی پڑے گی رول آف لا کے لیے, اپنی ڈیموکریسی جمہوریت کے لیے, قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے. اور معیشت تو سب کو لے کر اس وقت سب پہ اثر انداز ہو رہی ہے. تو اب تحریک کے اوپر انہوں نے پارٹی کے لیے ہدایت بھیجی ہے کہ سارے یکجا ہو کر سارا فوکس تحریک کے اوپر کریں. انہوں نے یہ اپنی ہدایت بھیج دی ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کو عمران خان کی دے دی گئی ہے کہ سارے متحد ہو کر سارا اپنا فوکس تحریک کے اوپر لے آئیں. اور تحریک اس لیے ہے کیونکہ انصاف کے دروازے سارے بند ہو گئے. یہ عمران خان کا پیغام تھا. اتنا ہی آج ہمیں ملا ہے, میری بہنیں اندر جا نہیں سکی ہیں تو اس لیے ہماری فیملی کو بالکل بند کر دیا گیا.